औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं हज़रत अली के बारे में आपसे कुछ शेयर करना चाह रही हूँ, उनके वाक़यात। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत अबू तालिब के बेटे थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब दादा का इंतकाल हुआ, उनकी वालदा भी इस दुनिया से रुखसत हो गई, तो आपकी परवरिश का जो ज़िम्मा है वो हज़रत अबू तालिब के यहाँ सौंपा गया। यानी हज़रत अबू तालिब ने उनकी कफ़ालत का ज़िम्मा लिया। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए और 25 साल के हुए तो उन्हें हज़रत खदीजा ने शाम की तरफ अपना माल जो है वो तजारत के लिए उन्हें रवाना किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तमाम माल लेकर शाम की तरफ रवाना हुए और सारा माल जो है जब बेच कर आए तो हज़रत खदीजा को वो तमाम वाक़यात बताए और जितना भी उनको मुनाफा हुआ वो उनके हवाले कर दिया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बातें बहुत अच्छी लगी, तो आपने उन्हें शादी की फरमाइश की। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़िक्र जो है वो अपने चचा अबू तालिब से किया, तो वो मान गए। इस तरह उनकी शादी तय हुई और शादी हो गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चूँकि हज़रत अबू तालिब के बच्चे बहुत सारे थे और मक्का में कुछ फाका कशी का आलम शुरू हो गया, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास से ये बात तय की कि एक बच्चा आप ले लेते हैं हज़रत अबू तालिब का और एक मैं ले जाता हूँ। दोनों के दरमियान जब ये बात तय होती है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तालिब से ये बात करने आते हैं हज़रत अब्बास के साथ, अपने चचा के साथ। तो एक बच्चा उन्होंने ले लिया, उसकी परवरिश का ज़िम्मा, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया। तो आपको पता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अली से किस कदर मोहब्बत थी, किस कदर उल्फत थी कि उन्होंने हज़रत अली को अपना बेटा बना लिया। यानी उन्होंने हज़रत अली का ज़िम्मा लिया कि मैंने हज़रत अली की ज़िम्मेदारी लेनी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और हज़रत अली को भी बहुत ज़्यादा उन्स था, बहुत ज़्यादा प्यार था। जब 7-8 साल के थे हज़रत अली, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से लिपट गए। व्यूअर्स, मेरी बात को गौर से सुना करें और मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको बहुत सबक आमोज़ बात बताया करूं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी परवरिश का ज़िम्मा ले लिया। गोया अभी 9-10 साल के थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का सरेआम खुल्लम खुला ऐलान अल्लाह की तरफ से आ गया कि आप इस्लाम की दावत जो है वो खुल्लम खुला शुरू करें। तो गोया हज़रत अली को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम ख़ानदान में भेजना शुरू किया कि अली आप जाएं और लोगों को दावत दें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको बुलाना चाह रहे हैं। अपने घर में बुलाते हैं तो हज़रत अली उनके घर सबको गए और उनको दावत दी कि नबी पाक आपको इस्लाम की तालीमात कुछ देना चाहते हैं और आपकी दावत जो है वो नबी पाक के घर है। जब सारा ख़ानदान जमा हुआ, खाना वगैरह आपने खिलाया, तो आपने दीन की तबलीग के लिए कहा कि मैं अब अल्लाह पाक ने मुझे हुक्म दे दिया है कि मैं खुल्लम खुला जो है वो तबलीग शुरू करूं। तो सारे जो है वो ख़ानदान वाले नाराज़ होकर वापस चले गए, नाराज़ बैठ गए, चुप हो गए सारे। तो आप खुद सोचें कि नबी हज़रत अली की उम्र उस वक्त 9 से 10 साल है और वो उन्होंने अपनी एड़ियाँ ऊंची कर ली कि या रसूल अल्लाह लब्बैक, मैं हाजिर हूँ, मैं आपके साथ हूँ। और आप ये सोचें कि उस वक्त चंद एक लोग के हज़रत अली थे, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अबू बकर ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था। तो ये वो हस्तियाँ थी जिन्होंने इस्लाम में पहल की। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह इस्लाम की तबलीग का सिलसिला जारी रखा। गोया जब इस्लाम के लिए बहुत सारे लोगों ने, जो चारों खलीफा हैं, उन्होंने हज़रत अली को, जब वो जवान हुए तो हज़रत अली को ये इस बात का कहा कि हज़रत अली आप जो है वो जाएं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करें
کہ حضرت فاطمہ کا رشتہ مانگیں، تو انہوں نے کہا کہ آپ سارے بجا فرماتے ہیں لیکن نہ میرے پاس گھر ہے، نہ گاڑی، نہ میرے پاس کوئی جاب ہے، تو میں کس طرح نبی پاک کی سامنے حاضر ہوں اور اس بات کی طرف ان کو راغب کروں کہ مجھے آپ کی بیٹی سے شادی کرنی ہے۔ جب ان سب نے ان سے کہا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حضرت علی حاضر ہوتے ہیں، لیکن وہ بولے کچھ نہیں ہیں۔ ایک دفعہ انہوں نے پوچھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ علی آپ کو کیسے آنا ہوا، کیوں آپ آئیں؟ تو وہ خاموش رہے، دوسری بار، تیسری بار، تو گویا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بول پڑے کہ آپ حضرت فاطمہ کا رشتہ لینے آئے ہو نا، تو اللہ کی طرف سے اشارہ ہے۔ اور دیکھیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اللہ کی طرف سے بھی حکم تھا تو ان کے ساتھ شادی طے کر دی کہ وہ ان کے اے علی آپ متقی ہیں، آپ بہادر ہیں، اور آپ جیسے انسان کی مجھے ضرورت ہے۔ حالانکہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا اور وہ زید بن حارثہ کے گھر میں رہتے تھے، اور جب ان کی شادی ہوئی تو حضرت علی جو ہے وہ حضرت فاطمہ کو لے کر وہاں پر چلے گئے۔ تو گویا یہ دیکھیں کہ ان کی بہادری کا عالم۔ پھر اس کے بعد جب آپ غزوہ خیبر کے واقعات دیکھتے ہیں کہ غزوہ خیبر میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت علی کو پکارا تو حضرت علی چونکہ بیمار تھے، ان کی آنکھیں خراب تھیں، انہوں نے کہا علی آپ نے آنا ہے اور اپنی آنکھوں سے ہاتھ ہٹاؤ، اور جب حضرت علی نے ہاتھ ہٹایا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لعاب دین جو ہے وہ لگایا اور ان کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، اور وہ اپنے جب غزوہ خیبر کو فتح کرنے گئے تلوار لے کر، اور اللہ پاک نے ان کو فتح نصیب فرمائی۔ اور مرحب جو ہے وہ بہت دشمن تھا جس نے آپ کو بہت بہادری کا مظاہرہ کیا اور دین کے لیے آپ لڑتے رہے۔ حضرت علی اپنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ساتھ دیا، تو کوفہ کی طرف بھی گئے، آپ نے ہر طرف اسلام کی دعوت دی، اور جب آپ اذان کا ٹائم ہوا، رمضان کا مہینہ تھا، تو حضرت علی جو ہے وہ دروازہ کھٹکاتے ہوئے جا رہے ہیں کہ آپ لوگ آ جاؤ نماز کے لیے، اور جب مسجد کوفہ میں داخل ہوئے تو مرحب چھپا کھڑا تھا، اس نے تلوار آپ کو ماری، اور اس قدر وہ ضرب تھی کہ آپ وہاں پہ شہید ہوئے، اور 21 رمضان المبارک کو 63 برس کی عمر میں حضرت علی کی شہادت ہوئی۔ تو آپ دیکھیں کہ ہماری یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اسلام کو پھیلایا۔ تو خدا کے لیے میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں کہ ہم سب اسلام کی طرف راغب ہوں، دین کی طرف راغب ہوں، یہ دنیا کے جو معاملات ہیں ان کو کم کر دیں، اور دنیا کے معاملات میں دلچسپی لینا کم کریں اور اپنے دین کی طرف آ جائیں اور دین کو سمجھیں اور سیکھیں، اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں کہ اے پروردگار عالم، ہم سے اگر جو خطائیں ہوئی ہیں ہمیں معاف فرما دے، اور ہم پہ اپنی رحمت اور کرم کے سائے کر، اور ہم سے درگزر فرما، اور اللہ تعالیٰ جو ہے یقیناً وہ ہستی ہے جو ہمیں معاف کرنے والی ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارے جو مسائل ہیں، جو ہمارا جو اسلام یا ہمارا جو پاکستان جو اس وقت نزلی کا شکار ہو رہا ہے، اگر ہمارا ایمان پختہ ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا اسلام جو ہے وہ باقی رہے گا انشاءاللہ، اور پاکستان کا جو ہے وہ دین کا بول بالا ہوگا، اور ہمارے پاکستان جو ہے وہ ترقی کی راہ کی طرف گامزن ہوگا انشاءاللہ۔ تو ہم لوگ صرف ہمارے ارادے پختہ ہونے چاہیے، اگر ہمارے ارادے پختہ ہو گئے تو ہماری منزل ہمارے قریب ہے۔ تو آپ لوگ سب جو ہے وہ میری باتوں پہ غور و فکر کریں اور اس بات کی طرف راغب ہوں کہ ہم نے ایک اچھا انسان بننا ہے اور پاکستان کی سلامتی کی طرف دھیان دینا ہے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ایسے ہی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔